अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज और मैं हूं आमना अकरम। मैं हूं शाइस्ता यूसुफ। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। बलोचिस्तान के इलाके मस्तोंग में मस्जिद के करीब खुदकुश धमाका। DSP सिटी नवाज गिशकोरी समेत 40 अफराद शहीद, 80 जख्मी, मुतादिद की हालत तशवीशनाक। अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज। SHO सिटी के मुताबिक हमलावर ने खुद को DSP की गाड़ी के करीब उड़ाया। बलोचिस्तान हुकूमत का 3 रोजा सोग का ऐलान। निगरां वजीर आला बलोचिस्तान कहते हैं तखरीबकार अनासर किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं, आहनी हाथों से निपटा जाएगा। अपनी सफों में दहशतगर्दी के खिलाफ मुकम्मल इत्तेहाद पैदा करना होगा। ईद मिलादुन नबी के जुलूस के दौरान बेगुनाह लोगों पर हमला एक भयानक फेल है। विफाकी निगरां वजीर दाखिला सरफराज बुख्ती की मस्तूम धमाके की शदीद मुजम्मत। कहा, हम दहशतगर्दों के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी पर कारबंद हैं। निगरां सूबाई वजीर इत्तलात जान अचकजई ने कहा, दहशतगर्द कार्रवाइयों में बैरूनी हाथ मुलव्वस हैं। IG पुलिस बलोचिस्तान कहते हैं DSP ने खुदकुश बमबार को रोकते हुए जामे शहादत नोश किया। धमाके में 3 हल्का जख्मी भी हुए। धमाके में मुलव्वस अनासर और पुष्ट पनाही करने वाले के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत कर दी। हंगू के थाना दोआबा के करीब जुम्मे के खुतबे के दौरान मस्जिद में धमाका, 3 अफराद शहीद, 6 जख्मी। धमाके से मस्जिद शहीद हो गई। पुलिस के मुताबिक धमाके के वक्त मस्जिद में 30 से 40 नमाजी मौजूद थे। हंगू और कोहाट के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज। सिक्योरिटी फोर्सेस ने अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दरअंदाजी की कोशिश नाकाम बना दी। फायरिंग के तबादले में पाक फौज के 4 जवान शहीद, कालादम TTP के 3 दहशतगर्द हलाक, मुतादिद जख्मी। ISPR के मुताबिक कार्रवाई योग में सिम्बासा के करीब हुई। हादी आलम, मोहसिन इंसानियत, सरवरे कौनैन, सरकार दो जहां हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का जश्न। दिन का आगाज तोपों की सलामी से हुआ। छोटे बड़े शहरों में जुलूस और रैलियां, महफिल मेलाद का एहतमाम। लाहौर, कराची, सक्खर समेत शहर शहर आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरूदो सलाम का विर्द करते हुए सड़कों पर निकल आए। सरगोदा रुझान में सब्ज परचमों की बहार। फैसलाबाद, मुल्तान और साहिवाल में ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशियां दीदनी। ननकाना साहब में सिख बरादरी की रैली के शुरका पर गुलफाशी। खातुबुन नबीयीन मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का अनोखा इजहार। रहीम यार खान में एक बेकरी की जानिब से 2000 पाउंड वजनी केक की तैयारी। रिनाला खुर्द में 300 पाउंड वजनी केक काटा गया। लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। बहावल नगर में 63 पाउंड वजनी केक काटा गया। मुख्तलिफ शहरों में लंगर का एहतमाम। चिन्योट में देसी घी से तैयार 63 मन सूजी का हलवा तकसीम किया जा रहा है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और वजीर आजम अनवारुल हक काकर की ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर कौम और उम्मत मुस्लिमा को मुबारकबाद। सदर ने पैगाम में कहा, हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा गया। आपकी तालीमात रहती दुनिया तक दरपेश बेशुमार चैलेंजेस का हल पेश करती हैं। निगरां वजीर आजम ने कहा, सीरत तैयबा से हमें एहसान, इंसाफ और सिला रहमी का दर्स मिलता है। पाकिस्तान इस वक्त मुख्तलिफ मुश्किलात से नबरदाजमा है। आइए बहैसियत कौम भाईचारे, मोहब्बत और हमदर्दी की इक़दार पर अमल पैरा हो। चेयरमैन PTI अदालतों से रिलीफ न ले सके तो नताइज का सामना करना पड़ेगा। निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकर का BBC को इंटरव्यू। कहा, उन्हें कवानीन के तहत इलेक्शन से रोका गया तो रिलीफ देना हमारे मैंडेट से बाहर है। PTI के साथ कतन कोई सख्ती नहीं बरती जाएगी, लेकिन जो मनफी सरगर्मियों में मुलव्वस है उनसे कानून के मुताबिक निपटा जाएगा। चंद हफ्ते में इलेक्शन की गहमा गहमी नजर आएगी। नवाज शरीफ के मामले पर वजारत कानून से राय मांगी है। चाहते हैं कानून अपना रास्ता इख्तियार करे। मुमकिना गिरफ्तारी और जेल भेजने से मुतालिक भी राय तलब की है। नवाज शरीफ को वेलकम करते हैं, उनसे कोई शिकवा शिकायत नहीं। इलेक्शन में PTI का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं, कोई डर नहीं। इंतखाबात की तारीख आने से इस्तराब खत्म हो जाएगा। पीपल्स पार्टी के रहनुमा और साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं, नाब केसेस खुलने के बाद
محمود و ایاز ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے تو لیول پلئنگ فیلڈ تو ہو گیا. مشن ورلڈ کپ کی تیاری. بھارت کے راجیو گاندھی اسٹیڈیم میں پاکستان اور نیوزی لینڈ کا وارم اپ میچ بارش کے باعث روک دیا گیا. امام الحق صرف ایک، عبداللہ شفیق 14 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے. وارم اپ میچ میں تمام 15 کھلاڑیوں کو آزمایا جا رہا ہے. میچ میں شائقین کو آنے کی اجازت نہیں. ورلڈ کپ میں پاکستان اپنا پہلا میچ 6 اکتوبر کو نیدرلینڈز کے خلاف کھیلے گا. 3 اکتوبر کو فل کورٹ میں پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیس کی سماعت ہوگی. سپریم کورٹ نے آئندہ ہفتے کے لیے اہم مقدمات کی کاز لسٹ جاری کر دی. چوہدری پرویز الہی کو حراست میں رکھنے کے خلاف درخواست پر سماعت جمعرات کو ہوگی. جسٹس سردار طارق مسعود کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ سماعت کرے گا. پیپلز پارٹی کے رہنما شازیہ مری کا الیکشن کمیشن کی حلقہ بندیوں کو چیلنج کرنے کا فیصلہ. کہتی ہیں سانگڑ میں قومی اور صوبائی اسمبلی کی ایک نشست کم ہو گئی. لگتا ہے الیکشن کمیشن نے یہ کام کسی کی فرمائش پر کیا ہے. سانگڑ کو اس کی جائز نشستوں سے محروم کیا گیا. کئی بار کہہ چکے ہیں پاکستان میں کسی رجیم چینج کو سپورٹ نہیں کرتے. امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان کی پریس بریفنگ. بولے پاکستان میں آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کی حمایت کرتے ہیں. منصفانہ انتخابات کے علاوہ کوئی دوسری پوزیشن نہیں رکھتے. پاکستان کو امریکہ کے قابل قدر پارٹنر کے طور پر دیکھتے ہیں. خلیج تعاون کونسل اور پاکستان کے درمیان آزاد تجارت کا ابتدائی معاہدہ طے پا گیا. $70 ارب کی سرمایہ کاری جلد آنے کی راہ ہموار ہو گئی. جی سی سی کے مطابق یہ تاریخی معاہدہ مضبوط تعلقات اور معاشی ترقی کا عکاس ہے. آئی ٹی اور سروسز کے شعبے میں ہنرمند پاکستانی افراد خلیجی ممالک بالخصوص سعودی عرب میں ہونے والی اقتصادی تبدیلیوں سے مستفید ہو سکتے ہیں. نگراں وزیر تجارت گوہر اعجاز کہتے ہیں 2009 کے بعد پہلی بار جی سی سی ممالک کے ساتھ معاہدہ طے پایا ہے. قومی ایئر لائن کی نجکاری کی تیاریاں پی آئی اے کے حصص متاثر. پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے تشویش کا اظہار کر دیا. پی آئی اے کو خط لکھ کر وضاحت مانگ لی. کہا نجکاری کے لیے ہونے والی پیش رفت سے اسٹاک ایکسچینج کو آگاہ کیوں نہیں کیا. سیکریٹری کمپنی کو چاہیے پی آئی اے کی نجکاری سے متعلق وضاحت پیش کریں. What we are asking in our program is please collect more taxes from the wealthy and please protect the poor people of Pakistan. I do believe that this is in line with what people in Pakistan would like to see for the country. IMF چاہتا ہے پاکستان میں امیروں سے زیادہ ٹیکس لیا جائے. ایم ڈی IMF بھی چاہتی ہیں پاکستان میں امیر لوگ زیادہ ٹیکس دیں. ڈائریکٹر کمیونیکیشن جولیا کوزک کا کہنا ہے توانائی شعبے میں اصلاحات اور استعداد کار میں بہتری لا کر مستحکم گروتھ حاصل کی جا سکتی ہے. پاکستان کو ایسی مانیٹری پالیسی کی ضرورت ہے جس سے مہنگائی کم ہو. انکم ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کی کل آخری تاریخ. ترجمان ایف بی آر کا کہنا ہے آخری تاریخ کا انتظار کرنے کی روش ختم کرنا ہوگی. جو لوگ گوشوارے جمع نہیں کرا سکتے وہ 15 دن کی درخواست دے سکتے ہیں. 30 ستمبر تک 20 لاکھ سے زائد انکم ٹیکس گوشوارے جمع ہونے کی توقع. چینی کے افغانستان اسمگلنگ کی کوشش ناکام. سیکورٹی اداروں کی اطلاع پر پولیس کی شکارپور میں کارروائی. 3 ٹرک پکڑے گئے. 120 ٹن وزنی چینی کی 2400 بوریاں برآمد. پولیس کا کہنا ہے چینی بلوچستان کے راستے افغانستان منتقل کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے عمرہ ادا کر لیا. خانہ کعبہ کے اندر نوافل ادا کرنے کی سعادت حاصل کی. حجر اسود کو بوسہ دیا. نگراں وزیر اعظم نے امت مسلمہ کی خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں کی.